पृथ्वीराज को पता चला है कि कुछ लोग उसके मजहब में जुड़ गए हैं, उस फकीर के मजहब में जुड़ गए हैं जो जादू दिखाता है और कहता है कि मैं अल्लाह का वली हूँ, जो ये कहता है कि मैं अल्लाह का वली हूँ, जो हमारे बुतों को गलत बताता है, जो हमारे बुतों को हमारे खुदाओं को गलत बताता है और जो कहता है कि एक ही खुदा है, उसको उसी जिसने पैदा किया है। अल्लाह अकबर। जब इतना सुना है राजा पृथ्वीराज ने, वो कहने लगा कि उनको पानी ना मिलना चाहिए, अना सागर पे पहरा लगा दिया जाए। किसी सिपाही ने कहा था कि राजा साहब कि वो आते हैं और अपने हाथ मुँह हाथ धोते हैं और उसी में गुस्ल करते हैं, और वो नापाक जो जादूगर है माज़अल्लाह, जो हमारे सरकार गरीब नवाज को नापाक बता रहे थे। अल्लाह अकबर। वो कह रहे थे, वो सिपाही कह रहा था कि वो आकर अपना हाथ मुँह हाथ धोते हैं और गुस्ल करते हैं और उस तालाब के पानी को अना सागर के पानी को नापाक कर देते हैं। राजा ने कहा था, राजा ने कह दिया था कि अब सरकार उनको पानी ना मिलना चाहिए, पानी पर पहरा लगा दो, तालाब पर पहरा लगा दो, अब कोई भी एक भी बूंद उनको पानी नहीं मिलना चाहिए। अल्लाह अकबर। आप देखिए तो सही, सरकार गरीब नवाज पर पानी का पहरा लगाया है और उससे पहले उससे पहले करबला की सरजमीन पर भी पानी पर पहरा लगा था। ये तो कटना है, इस्लाम ऐसे ही दुनिया में नहीं आया है, इस्लाम इतनी आसानी से हम तक नहीं पहुंचा है, बड़ी मुश्किलें इस्लाम को आने तक लगी है, बड़ी मुश्किलों से हम तक इस्लाम पहुंचा है। अल्लाह अकबर। जैसे ही सरकार गरीब नवाज पर पहरा लगा दिया गया है, पानी पर पहरा लगा दिया गया है कि सरकार गरीब नवाज को कोई पानी नहीं देगा। अल्लाह अकबर। इतना कहने के बाद में जैसे ही सरकार गरीब नवाज को पानी की हाजत हुई है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को भेजा है, हाथ में प्याला दिया है, कहा कि बेटा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, कहा कि जी हुजूर फरमाइए क्या अर्ज है। सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से कहा था सरकार गरीब नवाज ने, बेटा उठो और ये प्याला लो और वहाँ से पास अना सागर से तालाब से पानी लेकर आओ। अल्लाह अकबर। सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी उठे, उठने के बाद में गए हैं, जैसे ही पानी लेने के लिए गए हैं और वहाँ पहुँचे हैं, सिपाही ने कहा था कि जादूगरों के लिए कोई पानी नहीं है, यहाँ जादूगरों को पानी नहीं पिलाया जाएगा। कि कहा कि क्यों नहीं पिलाया जाएगा, कहा कि ये राजा साहब का हुक्म है, ये राजा साहब का हुक्म है, जो आप है वो आपको पानी नहीं दिया जाए। अल्लाह अकबर। सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी उदास होकर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में आए हैं। आने के बाद में कहा था कि महाराज, कहा था कि सरकार, कहा कि जी बेटा बताइए क्या हुआ। कहा था कि हमको पानी देने से इनकार कर दिया है। सरकार गरीब नवाज ने इतना सुना है, इतना सुनने के बाद में कहा था कि क्या कह दिया है, कहा कि ये बोला है कि राजा ने मना कर दिया है कि जादूगर को पानी नहीं दिया जाएगा, जादूगरों को पानी नहीं दिया जाएगा। सरकार गरीब नवाज ने कहा था कि कुतुबुद्दीन जाओ, वापस जाओ, जाने के बाद में कहो कि पानी तुझे सरकार गरीब नवाज ने बुलाया है, तुझे अजमेर के दूल्हा ने बुलाया है, तुझे अली के बेटे ने बुलाया है। अब इतना कहने के बाद में कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी गए हैं, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दोबारा गए हैं, जाने के बाद में प्याला दिखाया है, पानी को दिखाने के बाद में कहा था कि पानी तुझे अजमेर के दूल्हा ने बुलाया है, तुझे अली के बेटे ने बुलाया है, तुझे मेरे मुरी पीर ने बुलाया है, तुझे सरकार गरीब नवाज ने बुलाया है। जब इतना कहा है सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने, तो तमाम तालाब का पानी, सारा पानी तालाब का, सागर का पानी प्याले में आकर ठहर गया और तालाब खुश्क हो गया, तालाब बिल्कुल सूख गया। तो किसी ने कहा था सागर पे था पहरा लगा और तालाब पर खादिम चला, सागर सिमट कर आ गया ख्वाजा का प्याला देखकर। सागर पे था पहरा लगा, सागर पे था पहरा लगा, तालाब पर खादिम चला, सागर सिमट कर आ गया ख्वाजा का प्याला देखकर। अल्लाह अकबर। जैसे ही सरकार कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने इतना कहा कि तुझे अजमेर के दूल्हा ने बुलाया है, तुझे अली के बेटे ने बुलाया है, तुझे मेरे पीर ने बुलाया है, तुझे सरकार गरीब नवाज ने बुलाया है, तो अना सागर का सारा पानी, अना सागर का सारा पानी, जितना भी पानी था सब एक प्याले में आ गया। जैसे ही प्याले में आया है, अल्लाह अकबर, जैसे ही लोगों ने देखा कि अना सागर खुश्क हो गया, अना सागर सूख गया है, लोग सोचने लगे अना सागर तो आज तक नहीं सूखा, आज तक तो ये कभी खुश्क नहीं हुआ, आज तक इसका पानी कभी ख़त्म नहीं हुआ है। अल्लाह अकबर। मगर आज ये कैसे ख़त्म हो गया यार, ये आज तो बड़ा ही अचंबा हो गया। लोग पानी भरने आ रहे थे तो क्या देख रहे थे कि तालाब में तो पानी ही नहीं है, अना सागर तो बिल्कुल सूखा पड़ा है, यहाँ तो बिल्कुल
پانی بھی نہیں ہے، یہ تو بالکل خشک ہوا پڑا ہے۔ اللہ اکبر، جیسے ہی اتنا پتہ چلا ہے سپاہیوں کو، اللہ اکبر، سپاہی دوڑے ہیں۔ دوڑنے کے بعد میں راجا کے محل میں گئے ہیں۔ راجا کے محل میں جا کر پرتھوی راج سے کہا تھا کہ راجا صاحب بڑا ہی عجیب واقعہ پیش آیا ہے، آج تو بڑا ہی عجیب واقعہ پیش آیا ہے، آج تو ہم برباد ہو گئے، لٹ گئے۔ راجا نے کہا کہ بات کیا ہوئی، بات تو بتاؤ۔ اتنا کہا ہے سپاہیوں نے، سپاہی کہنے لگے کہ مہاراج انت ساگر سوکھ چکا ہے، انت ساگر میں ایک پانی کی بوند بھی نہیں بچی ہے۔ وہ کہنے لگا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، اس سے تو ہماری حکومت کو بہت نقصان پہنچے گا۔ جو باہر باہر سے لوگ انت ساگر کو دیکھنے آتے ہیں، دیکھ کر ہمیں پیسے دے کر جاتے ہیں، اس سے ہماری حکومت چلتی ہے۔ اللہ اکبر، سپاہیوں نے اتنا کہا کہ مہاراج اس میں تو ایک بوند بھی پانی نہیں بچا ہے، اس میں تو اب ایک بوند بھی پانی نہیں بچا ہے، اب تو یہاں کیا ہونے والا ہے، اب تو لوگ پیاس کے مارے مر رہے ہیں، پیاس سے مر رہے ہیں۔ اللہ اکبر، پانی نہیں مل پا رہا ہے، اب تو بالکل خشک ہو چکا ہے۔ اب مہاراج نے اتنا سنا ہے، راجا نے اتنا سنا ہے اور کہنے لگا ایسا کیسا ہو سکتا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ شاید ہم نے اس فقیر کو پانی دینے سے منع کیا تھا، اس لیے اس نے اپنے جادو سے پانی کو سمیٹ لیا ہے، اپنے جادو سے پانی کو ختم کر دیا ہے۔ اللہ اکبر، راجا پرتھوی راج کہنے لگا چلو اسی کے پاس چلتے ہیں، اسی جادوگر کے پاس چلتے ہیں، اسی فقیر کے پاس چلتے ہیں۔ اللہ اکبر، تمام دوڑے ہیں، راجا بھی دوڑا ہے اور قدموں میں آ کر گرا ہے۔ آنے کے بعد میں کہنے لگا کہ مہاراج ہم کو معاف کر دیجئے، ہم کو معاف کر دیجئے، جو ہم نے آپ کو پانی سے روکا تھا، ہم نے آپ پر پہرا لگایا تھا، پانی پر پہرا لگایا تھا، اب ایسا نہیں ہوگا، تالاب کا پانی ہمیں واپس کر دیجئے، اپنے جادو سے اس پانی کو چھوڑ دیجئے۔ جب اتنا سنا ہے سرکار غریب نواز نے کہا تھا یہ میرا کوئی جادو سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، جادو سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو راجا نے کہا تھا پھر یہ پانی کیسے سمٹ کر آ گیا؟ اس نے سرکار غریب نواز نے کہا تھا یہ سب طاقت اللہ رب العزت کی دی ہوئی ہے۔ اس راجا نے کہا تھا یہ پروردگار عالم کون ہے؟ تو سرکار غریب نواز نے کہا تھا پروردگار عالم وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، رزق بھی اس کی قدرت میں ہے، تمام کائنات کا نظام اس کی قدرت میں ہے۔ اللہ اکبر، پرتھوی راج نے کہا تھا مہاراج اب آپ کو کوئی نہیں روکے گا پانی لینے کے لیے، جتنا چاہیے اتنا پانی لے لیجئے، جتنا چاہیے اتنا خرچ کر لیجئے، آپ اپنے منہ بھی دھوئیے، اپنے ہاتھ بھی دھوئیے، غسل بھی کیجئے، مگر مہاراج اس کو پانی کو لٹا دیجئے کیونکہ اس سے حکومت پر بہت نقصان ہو جائے گا، حکومت کا نقصان ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، سرکار غریب نواز نے کہا کہ ٹھیک ہے، کہا کہ بیٹا قطب الدین، کہا کہ جی حضور فرمائیے، کہا کہ بیٹا پیالے کا پانی جا کر تالاب میں جا کر ڈال دو۔ اللہ اکبر، سرکار قطب الدین بختیار کاکی اٹھے ہیں، اٹھنے کے بعد میں پیالہ اٹھایا ہے، اٹھانے کے بعد میں تالاب میں جا کر ڈالا ہے، جیسے ہی تالاب میں پیالے کا پانی ڈالا ہے، تالاب جو خشک ہو چکا تھا، تالاب جو سوکھ چکا تھا، تالاب پھر ہرا بھرا ہو گیا، تالاب میں جتنا پانی تھا اتنا پانی ہو گیا۔ جیسے ہی لوگوں نے دیکھا یار ایک پیالے میں اتنا پانی کیسے آ سکتا ہے، انت ساگر تو بہت بڑا ہے، آپ کبھی اجمیر جائیں تو دیکھنا، اللہ اکبر، اتنا بڑا اتنا سارا پانی اتنے سے پیالے میں کیسے آ سکتا ہے۔ لوگ سمجھ گئے یہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ اللہ کا ولی ہے، بلکہ اللہ والا ہے۔ اس کرامت کو دیکھ کر اجمیر کے غیر مسلموں نے 32,000 غیر مسلم کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے تھے۔ تبھی تو کسی نے کہا تھا نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔